स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं ईज़ॉन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। हज 2026 की बुकिंग 15 जनवरी को बंद होने वाली है। फौरी अपनी बुकिंग करवा ले। विजिट करें हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 22 जनवरी की 25 खबरें। माह रजब में जुमला 7 करोड़ 80 लाख से ज्यादा मुसलमानों ने मक्का मुकरमा और मदीने मुनव्वरा में दी हाजिरी। 1 करोड़ 48 लाख अफराद ने हासिल की उम्रा की सआदत। सऊदी अरब के आदाद व शुमार। दसों यहूदी आबादकारों का मस्जिद अक्सा पर धावा, सहनों में तलमुदी रसूमात की अदायगी। इसराइली फोर्सेस की सरपरस्ती में मुक़द्दस मुकाम की बेहुरमती, आलमी रहनुमाओं की मज़म्मत। नेतन्याहू ने ट्रंप की मुजव्वज़ा गजा अमन कौंसिल में शमूलियत की दावत कर ली कबूल। जंगी जराइम के इल्ज़ामात के साए में नेतन्याहू की शिरकत मुतनाज़ा करार। काबिज इसराइली फौज गजा से फौरी निकले। कतर के वज़ीर आज़म का बयान, कहा अमन कौंसिल को मौसर किरदार अदा करना होगा। पाबंदियाँ ख़त्म और इमदाद की बिला रुकावट रसाई ज़रूरी। नफरत अंगेज बयान बाजी का मुकाबला, मजहबी रहनुमाओं की अखलाकी जिम्मेदारी। मुस्लिम वर्ल्ड लीग सरबराह मोहम्मद अल ईसा का बयान, 2 टूक कहा नाइंसाफी पर खामोशी जुर्म में शराकत के मुतरादिफ। ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में फायरिंग का खौफनाक वाक़या, 3 अफराद की मौत। बॉन्डी हमला मुतासरीन के सोग के मौके पर पेश आया वाक़या, महलूकीन में 2 ख़वातीन शामिल। भारत को सिंगापुर और जनूब मशरक़ी एशिया से जोड़ने वाला नया सबमरीन केबल मंसूबा। अमेरिकी एजेंसी का ताउन, AI और क्लाउड सर्विस को मिलेगा फ़रोग़। हैदराबादी शहरियों समेत 16 भारतीयों को थाईलैंड में नौकरी के बहाने बनाया गया गुलाम। जिस्मानी सज़ा व पासपोर्ट की भी बंदिश। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने फॉरेन मिनिस्टर से फौरी मुदाखलत का किया मुतालबा। अब 16 से 18 साल नौजवानों को मिलेगा इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों का लाइसेंस। मोटर व्हीकल एक्ट में बड़ी तब्दीलियां मुतवक्कु, साथ ही लाइसेंस कवानीन होंगे मजीद सख्त। 60 वर्ष के उम्र वालों के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट जरूरी। पार्लियामेंट में गैर हाजिरी का रास्ता बंद। बजट इजलास से स्मार्ट हाजिरी निज़ाम नाफिज। लोकसभा में अब सिर्फ सीट पर बैठकर ही हाजिरी मुमकिन। लॉबी सिस्टम खत्म। मुंबई और पुणे में होगी खातून मेयर्स। क़रारअंदाज़ी के जरिए हुआ फैसला। शिवसेना ठाकरे ने कहा क़रारअंदाज़ी पहले से थी तय। भिवंडी और धुले में भी खातून मेयर्स लेंगी हल्फ। मुंबरा को ग्रीन बनाने के शहर शेख के बयान पर वारिस पठान की वजाहत। बीजेपी पर फ़िरका वाराना सियासत का लगाया इल्ज़ाम। कहा ग्रीन हमारा पार्टी परचम, मजहब नहीं। रंगों को मजहब से जोड़ना खतरनाक सोच। इमाम की कॉरपोरेटर सहर यूनुस शेख का सख्त रद्द-ए-अमल। कहा बकरी उनकी, मुर्गी हमारी जैसी सोच नाकाबिल कबूल। मुल्क में बंद होनी चाहिए मजहबी सियासत। भाजपा की नाम बदलो सियासत जारी। अब राजस्थान में एक और मुस्लिम नाम मोहम्मदपुर का नाम बदल कर रखा गया मोहनपुरा। आबादी में मुस्लिम खानदान ना होने का दावा। उत्तर प्रदेश में हुजूमी तशद्दुद की इंतहा। अब जलालाबाद में नाबालिग अरमान को लाठी डंडियों से पीट पीट कर दिया गया हलाक। मॉब लिंचिंग के बाद मुल्जिमान फरार। छत्तीसगढ़ की स्पॉन्ज आयरन फैक्ट्री में धमाका, 6 वर्कर्स की मौत। धमाके की वजह का पता नहीं चल पाया। पुलिस की जानिब से तहकीकात शुरू। हैदराबाद आने वाली बस आंध्र प्रदेश में लॉरी से टकरा गई। टक्कर के बाद बस हुई शोलापोश, 3 अफराद हलाक। नंदियाल जिले में पेश आया खतरनाक हादसा। तेलंगाना राइजिंग 2047 विजन में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की शराकत दारी से इत्तेफाक। चीफ मिनिस्टर ने विजन, दस्तावेजात और रोड मैप से कराया वाकिफ। टाटा ग्रुप की मूसी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट में सरमायाकारी की दिलचस्पी। स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने में भी हिस्सेदारी। डाउस में CM की टाटा ग्रुप से बातचीत। टॉलीवुड एक्ट्रेस टीना श्राविया का मिजोरम यात्रा में अपने पालतू कुत्ते के वजन के मुताबिक भगवान को निवेद्य पेश करने पर तनाज़ा। सोशल मीडिया पर नाराजगी। टीना ने मांगी माफ़ी। कहा कुत्ते की सेहतयाबी के लिए मांगी थी मन्नत।
حیدرآباد کی پرامن فضا متاثر ہونے کا خدشہ، شہر میں جہادیوں کے خلاف دائیں بازوں کی ریلی کو تلنگانہ ہائی کورٹ کی اجازت، 24 جنوری کو بالاپور میں دھرم رکشا سبھا، لو جہاد تا اقتصادی جہاد کے نعروں پر اجتماع۔ اب گھر بیٹھے بھی درج کروائے ایف آئی آر، تلنگانہ پولیس کا نیا نظام، نئے سسٹم میں پولیس فوراً متاثرہ کے گھر، اسپتال یا واقعے کی جگہ جا کر وصول کرے گی رپورٹ، سینسٹیو کیسز میں پولیس کی فوری کارروائی۔ 10 فروری کو جی ایچ ایم سی ہو رہی تحلیل، 150 کارپوریٹرز کی مدت ختم، 300 وارڈز پر ہوں گے آئندہ بلدی انتخابات، اس کے بعد ہوں گے 3 میئر، 3 میونسپل کمشنرز۔ حبیب نگر پی ایس حدود میں گانجا نوشی و ہراسانی کی عوامی شکایات کے بعد ایکشن میں ایم ایل اے ماجد حسین، دی سخت تنبیہ، پولیس کو فوری ایکشن لینے پر دیا زور۔ اچانک اچھال کے درمیان شہر میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی ریکارڈ، 1,56,000 روپے فی تولہ درج ہوئی، 24 کیرٹ سونے کی قیمت، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,41,400 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,40,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں، سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ حج 2026 کی بکنگ 15 جنوری کو بند ہونے والی ہے، فوری اپنی بکنگ کروا لے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔